नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरबी ग्रामर में सबक है हमारा फ़ेले माज़ी, यानी जो काम माज़ी में हो चुका हो। हम एक नया सफ़र शुरू करते हैं जो कि माज़ी का है। जैसे हम बचपन में शौक़ से किस्से कहानियाँ पढ़ा करते थे। अस्सलामु अलैकुम। आज हम पढ़ने वाले हैं फ़ेले माज़ी, यानी गुज़र गया, ख़त्म, चला गया। हाय मेरा माज़ी। फ़ेले माज़ी वो होता है जो ज़ोर से कह रहा हो बस मैं हो चुका हूँ। काम मुकम्मिल, कहानी ख़त्म, यानी चलो अगला सफ़ा खोलो। मिसाल के तौर पर मैंने खाया, वो सो गया, वो गया। वो फ़ेल जो बताए कि अमल गुज़रे हुए वक्त में मुकम्मिल हो चुका हो उसे फ़ेले माज़ी कहते हैं। फ़ेले माज़ी आम तौर पर 3 हरफ़ों का हीरो होता है, यानी फ़ा, आइन, लाम। ये 3 दोस्त मिलकर हर काम मुकम्मिल कर देते हैं। ये 3 हरूफ असल हैं क्या? फ़ा यानी फ़ा कलमा, आइन यानी आइन कलमा, लाम यानी लाम कलमा। ये 3 हीरो फ़ा, आइन, लाम सिर्फ बैठे नहीं रहते, ये तो एक पूरी कहानी सुनाते हैं। चलें तो फिर इसका तारुफ ही बता दें। तो चलते हैं हम इसके तारुफ को जानने के लिए। ये 3 दोस्त हैं जो हर फ़ेल का ढांचा बनाते हैं, यानी जिस फ़ेल की भी बात हो ये 3 हरूफ मुकम्मिल टीम वर्क करते हैं। और आगे देखते हैं। फ़ा पहला हरूफ है, आइन दूसरा हर्फ, लाम आखिरी हर्फ। काफ, ता, बा ये 3 हर्फ हैं। काफ इसमें फ़ा कलमे पर, ता आइन कलमे पर और बा लाम कलमे पर आएगा। इस तरह से ये बनेगा कताबा, उसने लिखा या फ़र्ज़ किया। ज़ाद फ़ा कलमे पर, रा आइन कलमे पर, बा लाम कलमे पर, ये बना ज़राबा, उसने मारा या उसने बयान किया। फिर देख लें। ज़ाल फ़ा कलमे पर, हा आइन कलमे पर, बा लाम कलमे पर, ये बना ज़हाबा, वो गया या वो ले गया। ये 3 दोस्त ना सिर्फ काम मुकम्मिल कराते हैं बल्कि फ़ेले माज़ी की पूरी कहानी के हीरो हैं। अगर ये ना हो तो फ़ेले माज़ी कभी तैयार ही नहीं होता। जैसे क्लास में 3 पावरफुल दोस्त ना हो तो सब कुछ रुक जाए। अगर अरबी में आपके पास कोई भी 3 हरूफ़े मादा हो तो उनसे फ़ेले माज़ी तैयार हो जाता है। अब हम सीखते हैं कि मादे के 3 हरूफ से फ़ेले माज़ी कैसे बनाया जाता है।
کسی بھی مادے کے تینوں حروف پر زبر لگا دیا جائے تو وہ فعل بن جائے گا۔ کوئی بھی حروف مادہ لیں اور تینوں پر زبر لگا دیں، جیسے ہم نے یہاں پر لیا ہے ذال، ہا، با۔ اگر ہم اس پر تینوں زبر لگا دیں تو یہ بن گیا ہمارا فعل ذہبا۔ وہ گیا یا وہ لے گیا، اس کے معنی ہیں۔ عربی میں یہ ایک مکمل جملہ ہے۔ بالکل ٹھیک سمجھے۔ ایسے ہی اور بھی حروف مادہ لے کر ہم فعل ماضی کو تیار کر لیں گے۔ صاد، را، با، یہ حروف مادہ لے کر ہم نے تیار کیا ضربا، اس نے مارا۔ نون، صاد، را، اس پر 3 زبر لگا کر ہم نے بنایا نصرا، اس نے مدد کی۔ قاف، تا، لام، اس پر 3 زبر لگا کر ہم نے بنایا قتلا، اس نے قتل کیا۔ سین، جیم، دال، سجدہ، اس نے سجدہ کیا۔ اب ہم اسے سمجھتے ہیں فا، عین اور لام کلمے کے ذریعے۔ ٹھیک ہے، فا کلمے پر ہم نے زبر لگائی، عین کلمے پر بھی ہم نے زبر لگائی اور لام کلمے پر بھی ہم نے زبر لگائی۔ اس طرح ہمارا فعل بنا۔ اب عین کلمے کو دیکھو، یہ نٹ کھٹ شرارتی حرکتیں بدل رہا ہے۔ فا کلمہ اور لام کلمہ سنجیدہ اور مؤدب بن کر کھڑے ہیں، لیکن فا کلمے اور لام کلمے کے بجائے عین کلمہ تو نٹ کھٹ شرارتی ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں کیا کر رہا ہے وہ۔ عین کلمے نے اپنی حرکت بدل لی۔ فا کلمے پر وہی زبر ہے اور لام کلمے پر بھی زبر ہے، لیکن عین کلمے پر زیر آ گئی۔ اب ہم اس سے ذرا حروف مادہ لے کر اور فعل بناتے ہیں۔ ہم نے لیا شین، را، با اور یہ بن گیا شریبا، اس نے پیا۔ را، کاف، با، راکبا، وہ سوار ہوا۔ عین، لام، میم، عالما، اس نے جانا۔ ہا، سین، با، حاسبا، اس نے گمان کیا۔ دیکھو اس عین کلمے کو، اب یہ پیش کی چادر اوڑھ لے گا۔ یہ نٹ کھٹ شرارتی اچھل کود کرتا ہے، کبھی زبر، کبھی زیر اور کبھی پیش کے پیچھے چھپ جاتا ہے۔ ذرا اب اس کی پیش کی حرکت کو دیکھ لیتے ہیں۔ فا کلمے پر زبر، لام کلمے پر بھی زبر، لیکن عین کلمے نے پیش کی چادر اوڑھ لی۔ اب ذرا حروف مادہ لے کر اس سے بھی ہم فعل بنا لیتے ہیں۔ ہا، سین، نون، ہاسونا، وہ اچھا ہوا۔ قاف، را، با، قربا، وہ قریب ہوا۔ کاف، را، میم، کرما، وہ معزز ہوا۔ با، عین، دال، بعودا، وہ دور ہوا۔ اور مزے کی بات، یہ 3 دوست جتنے سادہ نظر آتے ہیں اتنے ہی طاقتور ہیں۔ انہی سے عربی زبان میں فعل کا پورا نظام چلتا ہے۔ حروف مادہ سے بننے والا فعل ماضی جو 3 حرفی لفظ ہوتا ہے، ایک مکمل جملہ ہوتا ہے۔ یہاں تک ہمارا فعل ماضی سے پہلا حصہ
مکمل ہوا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔